आपके पास आता हूँ, लेकिन चौधरी साहब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान भी ये बात मानते हैं कि वज़ीर आला केपी ने जो तकरीर की गैर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए, जोश खताबत के अंदर उन्होंने कोई रेड लाइंस क्रॉस की। ये जो पीटीआई के अपने लीडरान भी ये बात मानते हैं। मेरे ख्याल में तमाम लीडरान को इस हवाले से, सियासी लीडरान को बड़ा केयरफुल होना चाहिए। आवाम के सामने आप अपना बयानिया रख रहे होते हैं। लेकिन हसन, मैं आपके पास आता हूँ। अच्छा पुलिस साहब, कोशिश कीजिएगा मीनवाइल अगर हम राब्ता कर लें हमारे जो डिप्टी ब्यूरो चीफ हैं, ताकि वो प्रोडक्शन ऑर्डर्स के हवाले से कोई इन्फॉर्मेशन मिल जाए। कल को ये पता चल रहा था कि शायद वो प्रोडक्शन ऑर्डर्स इशू करेंगे आज, क्यों कर वो इशू हुए या नहीं हुए, इसके ऊपर तफसील उनसे ले दें। अब आपको नहीं लगता कि स्पीकर नेशनल असम्बली जो है सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी है उनकी स्टेटमेंट? एक तरफ जो आईजी पुलिस हैं वो ये बता रहे हैं कि सारे रूल्स फॉलो किए गए, तो अगर रूल्स फॉलो किए गए हैं तो सार्जेंट एट आर्म्स काफ़ी सीनियर ओहदा होता है, पार्लियामान की सारी सिक्योरिटी उसके पास है। 5 आपने सीडीए के एम्प्लॉय को आपने जो है उनको बरतरफ कर दिया, सो मतलब मुअत्तल कर दिया। सो इसका क्या मतलब, कुछ समझ आइए आप? अगर का लफ्ज़ यूज़ किया उन्होंने स्टेटमेंट में, अगर का मतलब ये है कि अगर ऐसे हुआ है तो, यानी मैं तो इस बात पर थोड़ा सा हैरान हूँ। याद सादिक साहब बड़े ऑनरेबल हैं, स्पीकर नेशनल असम्बली हैं, उनकी बात बिल्कुल आप ठीक है, बिल्कुल डिफेंड नहीं करना चाहिए था। जो कॉन्ट्रडिक्शन तो उनकी बात में है। दूसरा ये पुलिस साहब कह रहे हैं, दोबारा सुन ले जरा, वो अगर का वर्ड है ना, नहीं मैं आता हूं, सीएम केपी के हवाले से बात सुन लेना, एक जुमला तो सीएम केपी के जो है ना, वो शहद की इंटेक ज्यादा कर गए थे। आई बिलीव वो शहद की ज्यादती से जब इस्तेमाल करते हैं तो वो उसका आपको पता है बड़ा गर्म होता है। शायद लोग सर्दियों में ज्यादा, तो गर्मी में इस्तेमाल किया ना उन्होंने, गर्मियों में नहीं खाते, सर्दियों में खाते हैं। वो 12 महीने शहद का इस्तेमाल करते हैं। पता नहीं कौन सा शहद वो खाते हैं। लेकिन ये नाज़रीन, ये जो अजहर फारूक साहब से हमारा राब्ता हो गया है, उनसे जानते हैं कि कल स्पीकर नेशनल असम्बली की तरफ से ये खबर आई थी कि वो प्रोडक्शन ऑर्डर्स भी देंगे और ये जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो आके अपना जो दिल का हाल बयान करेंगे। उनके साथ जो भी वहाँ पे रात को आप बीती हुई, कैसे उनको गिरफ्तार किया गया, किसने किया, बिजली बंद हुई नहीं हुई, और क्या वो पार्लियामान के अंदर थे, क्या वो जो कैबिनेट सेक्रेटेरिएट को दरवाज़ा जाता है वहाँ पर मौजूद थे। अगर कोई तफसील है मजीद आपके पास तो शेयर कर लीजिएगा। और साथ में ये प्रोडक्शन ऑर्डर का क्या स्टेटस है, क्योंकि आज खबर तो यही है कि ये लोग सारे, उनको कोई जिस्मानी रिमांड पर है तो कोई जुडिशल रिमांड पर है। जी, ये जो प्रोडक्शन आर्डर है उस हवाले से आज मिनिस्टर गौर मिले हैं स्पीकर कौमी असम्बली से, और उनसे उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि इन अरकान के प्रोडक्शन आर्डर जारी किए जाए। स्पीकर ने यकीन दहानी तो करा दी है, लेकिन क्योंकि अब बेशतर अरकान ऐसे हैं जिनका जिस्मानी रिमांड हो चुका है, इसलिए स्पीकर कौमी असम्बली ने अभी तक जो है वो प्रोडक्शन आर्डर जारी करने के हवाले से बाकायदा तौर पर कोई आर्डर जो है वो जारी नहीं किए हैं। लेकिन यकीन दहानी जरूर कराई है आज कौमी असम्बली के अंदर भी उन्होंने कि प्रोडक्शन आर्डर जारी किए जाएंगे, लेकिन अभी तक किसी के बाकायदा तौर पर प्रोडक्शन आर्डर जो है वो जारी नहीं। अच्छा सर, बात ये है कि चले जिनका तो फिजिकल रिमांड हो गया, लेकिन जो जुडिशल हो चुके हैं कोई लोग, अगर वो रुकने असम्बली हैं तो फिर तो उनका प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हो सकता है ना। अब तो जिनके जुडिशल रिमांड हो गया तो इसका मतलब ये है कि वो बेल अप्लाई कर सकते हैं, बेल पोस्ट अरेस्ट के लिए और या क्वाशमेंट ऑफ केस के लिए, तो फिर तो बड़ा इजी हो जाएगा। और कोई नहीं हुआ। हम जो है हमारे हाई कोर्ट के नुमाइंदे उनके पास भी जाते हैं। बहुत शुक्रिया अजहर फारूक साहब। नाज़रीन, ये कल वादा किया गया और मेरे ख्याल में चौधरी साहब ये बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं कि उनको आना चाहिए और आके ये वो बयान करना चाहिए जो उनके साथ जो कुछ भी हुआ। अच्छा चौधरी गुलाम हसन साहब, ये वैसे एक बताइएगा बात कि सारी बातें एक तरफ, कल के हमारे जो है मोहतरम बहादुर की सीएम केपी, वो जो हसन ये कहता है कि बड़े अच्छे बच्चे हैं, वो बिल्कुल गायब हुए हैं। कोई उनकी तरफ से कोई बयान, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, रात को मुझे तो पता चला 7 घंटे, हसन कहता है नहीं 9 घंटे, क्योंकि ये 9 है ना, 9 इसको ज्यादा पसंद है वर्ड, तो ये कहता है 9 पे बाज़िद है। मैंने कहा यार को आधा घंटा आगे पीछे कर लो, कहता है नहीं पूरे 9 घंटे। तो आपका कोई राब्ता हुआ सीएम केपी से या पीटीआई के कुछ लोगों से, मतलब क्यों नहीं वो बोल रहे? मैं को ठेका लिया उन्होंने राब्ता करना, नहीं कुछ गलत कर, लेकिन वो मतलब उन्होंने साफी को यानी वो दिया इंटरव्यू, उन्होंने बातचीत की है, उसने कहा कि मैं अपने मौके पर डटा हुआ हूँ और वी आर देयर वेयर वी आर। हाँ, अच्छा मैं आपको थोड़ी स्टोरी बताता हूँ। और क्या उनको कहा गया कि जनाब जब वो अपने दोस्तों के पास बैठे हुए थे ना, तो एक तो वो उन्होंने पहले कह दिया था जी कि मैं अच्छा बच्चा, मैंने अब कोई गंदी बात नहीं करनी, मैं बहुत अच्छा बच्चा रहूंगा, मैं बिल्कुल जो है ना वो जैसे आप ये इस तरह की गुफ्तगू जो है माफ करना एक वज़ीर आला के लिए ना मुनासिब सर जी, मैं अच्छा बच्चा बनने की बात है ना, अच्छा इंसान बनने की बात है। आप तो सब बना रहे हैं। अच्छा चले,
اچھا جی چلے جو صاحب جی میں I'll behave good person I will be a good person میں بہتر ہوں. اچھا جی میں جی بالکل اچھے الفاظ ادا کروں گا. نہیں مجھے پہلے بتائیں اس نے غلط الفاظ کیا استعمال کیے سر سنو اسی میں گل. اچھا بتا دیں جیسا. اچھا مین اس کا بات یہ ہے کہ پھر جن کے وہ یقین دہانی کرا رہے تھے نا تو میں نے ان میں سے بھی ایک دو بندے سے پوچھا کہ میں نے کہا جی ہاں جی آپ بتائیں کہ وہ یقین دہانیاں تو بڑی کرا گئی آپ کے پاس آپ کے مہمان ملے تو آپ نے تو کہتے ہیں خاطر تواضع کی تو وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو اپنی جو ہے جتنی ہماری حیثیت تھی اس کے مناسب خاطر تواضع کی نا. انہوں نے خاطر تواضع کی خاطر تواضع انہوں نے کہا اپنی حیثیت کے مطابق جتنی ہم کر سکتے تھے ہم نے ان کی اوبھگت کی. تو وہ کہہ رہے تھے میں نے کہا جی ابھی کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ جو یقین دہانیاں کرائی ہیں اس پر یہ عمل درآمد کریں گے مطلب یہ اس کے اوپر جو ہے وہ قائم رہیں گے. کل آپ نے دیکھا بڑی ایک ٹف ریزولوشن اسمبلی کی طرف سے انہوں نے کہا جی کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو صاحب ہیں ان کے بارے میں کسی بات کی بھی حتمی بات تو آپ نہیں کر سکتے لیکن ان کو یہ کم از کم اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر وہ دوبارہ جو یقین دہانی کرائی ہے اس پر عمل درآمد نہیں ظاہر ہے وہ جب میڈیا کے سامنے آئیں گے اور بڑا ضروری ہے اس پر اگر عمل درآمد نہیں کریں گے کہتے ہیں وہ ان کو یقین ہے بڑا ضروری ہے کہ میڈیا پہ آئیں اور اپنا جو بھی مجھے خبر گمن یہ بتائیں آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان فوج زندہ باد کے جو نعرے لگوا رہا ہے وہ نہ لگوائے آپ یہ یقین دہانی چاہ رہے تھے اس سے نہیں ہم چاہتے ہیں جو صاحب وہ زیادہ میں نے ساری تقریر سنی ہے ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ شہد کا گرمی میں استعمال نہ کریں تو بہتر ہے. کچھ وہ صحافیوں کو انہوں نے کیا ٹارگٹ کیا اور آپ کو پتا وہ تھوڑا سا ہو گیا زیادہ. اچھا ناظرین حسین چودھری ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے نمائندے ان سے بات کرتے ہیں کہ ابھی جو سٹیٹس کیا ہے یہ جو ڈیفرنٹ کیسز ہوئے ہیں دفعات کس طرح کی لگی ہیں کون جسمانی ریمانڈ پر ہے کون جوڈیشل ریمانڈ پر ہے کس کی بیل ہونے کے چانسز ہیں. حسین یہ ساری تفصیلات پلیز ہمارے ساتھ شیئر کر لیجیے گا. جی شکریہ خاور صاحب. یہ تقریباً 9 MNAs تھے سر جن کا کل 8 روزہ جسمانی ریمانڈ انسداد دہشت گردی عدالت سے ہوا ہے. اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کے سینئر رہنما ہیں وکیل بھی ہیں اسلام آباد سے الیکشن بھی لڑے تھے شعیب شاہین صاحب ان کا بھی 8 روز کا جسمانی ریمانڈ ہوا ہے. شعیب شاہین صاحب کی میں پہلے بتا دوں کہ ان پر 2 مقدمات تھے. ایک تھانہ سنجانی کا تھا جس میں ان پر 8 روزہ جسمانی ریمانڈ ان کا ہو گیا ہے جبکہ تھانہ نون کا جو علاقہ ہے وہاں پر جو مقدمہ تھا اس میں ان کو جوڈیشل کیا گیا تھا کل لیکن آج ATC نے ان کی ضمانت منظور کر لی. تاہم چونکہ دوسرے مقدمے میں ان کا جسمانی ریمانڈ تھا اس لیے وہ بھی اب جسمانی ریمانڈ پر ہیں. MNAs کی بات کریں تو شیر افضل مروت ہیں شیخ وقاص اکرم زین قریشی احمد چٹھا عامر ڈوگر یوسف خان نسیم علی شاہ اویس حیدر اور شاہ احد. یہ 9 MNAs جو ہیں ان کا 8 روزہ جسمانی ریمانڈ انسداد دہشت گردی عدالت سے منظور ہوا ہے جبکہ 3 MNAs جو ہیں شیر افضل مروت شیخ وقاص اکرم اور زین قریشی انہوں نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ درخواست دی ہے اور جو 8 روزہ ریمانڈ ہے اس کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی ہے. آج چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ پہلے ہی شعیب شاہین صاحب کی ایک درخواست زیر سماعت تھی تو اس کو بھی ملا کر کل ڈویژن بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا گیا ہے جس کی سماعت کل 12:30 بجے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس سمن رفعت امتیاز کریں گے. اس میں یہ جو 3 MNAs ہیں اور 7 شعیب شاہین ان چاروں کی درخواست پر کل سماعت ہونے جا رہی ہے. باقی جو MNAs ہیں انہوں نے ابھی تک یہ چیلنج نہیں کیا لیکن ان 3 MNAs اور شعیب شاہین صاحب کی جانب سے ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا ہے اور کل ڈویژن بینچ جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ